शाह आलमी मार्केट में कुला और खुस्सों की दुकान के सामने सरमद के कदम एकदम से रुक गए। दुकान के अंदर मौजूद फैजान को देखकर वो अपनी सारी शॉपिंग भूल बैठा था। फैजान को वो भला कैसे भला सकता था, इसीलिए इतने सालों के बाद भी वो इसे फौरन ही पहचान गया। हुज्जत है, दुकान का दाखिली दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। दो खाली नशिस्तों को देखकर उसने उनकी समत कदम बढ़ा दिए। इसे और अरीब को बैठे चंद मिनट ही हुए थे जब फैजान उनकी तरफ दो कैटलाग लिए हुए प्रोफेशनल अंदाज में मुखातिब हुआ। सर, आपको कैसी कुला दिखाऊं? मगर उसको देखकर एक लम्हे के लिए ठटका और फिर फौरन ही दुकान का काउंटर छोड़कर नशिस्तों की समत कदम बढ़ाए। अरे यार सर, मत तुम कैसे हो आज यहाँ कैसे? इसने सरमद के गिले लगकर इस कदर जोर से भींचा कि फैजान की रोकफस उनसरी को परवाज करने को बेताब हुई। अबे यार, क्या अपनी भाभी को बेवा करेगा? फैजान ने इसकी पुश्त पर हल्के से मुक्का मारते हुए कहा। मुबारक हो, शादी कर ली? सरमद ने फौरन मुबारकबाद दी। हाँ जी, 2 साल पहले, फैजान ने जवाब दिया। मगर तुम यहाँ क्या करने आए हो? अब सिर्फ तुम ही अकेले ये लड्डू खाने वाले नहीं रह जाओगे। 4 दिन बाद हम भी आपकी कैटेगरी में शामिल होंगे, सरमद ने खुश होकर बताया और फिर जल्दी से नया सवाल दागा। माँ जी कैसी हैं और बेबे और दादाजी कैसे हैं? बाबा और तुम्हारे चाचू सब कैसे हैं? चल उठ, घर चल और खुद ही सबसे उनकी खैरियत पूछ ले। मगर वो दिल चाहने के बावजूद मना कर गया, क्योंकि कुछ कामों का बोझ और कुछ बेवक्त मेहमान बन कर जाना इसे अच्छा नहीं लगा था। मगर वो फैजान था अपने नाम का एक, इसे ज़बरदस्ती लेकर निकला। घर फ़ोन करके इसके आने की इत्तिला भी दे दी थी। मगर बाहर निकलते ही अरीब ने माजरत चाही। सरमद, तुम जाओ, मैं ज़रा यहाँ के बाकी काम निमटा कर घर जाता हूँ। दरअसल मुझे अचानक से याद आया, ताई उम्मी ने जल्दी घर आने को कहा था। इसका मुखातिब तो सरमद था, मगर सुना वो फैजान को रहा था। अबे ओ अफलातून, ज़्यादा गैर बनने की ज़रूरत नहीं है। अब इतना भी गैर नहीं हो तेरे लिए। अरीब, फैजान, सरमद सब एक ही स्कूल के बच्चे थे, सो एक दूसरे को जानता और इस कदर बेतकल्लुफ़ी तो बुनती थी। लाहौर की तंगलियाँ इसकी गाड़ी को अंदर ले जाने में हायल थीं। तभी फैजान ने एक मखसूस जगह गाड़ी पार्क करवा दी और वो तीनों वहाँ से पैदल घर की जानिब बढ़ गए। तंग तारीख सुनसान गलियों में बने कदीम घर अपने अंदर कदीम तारीख लिए शान से खड़े थे। घर के अंदर अंधेरा सा था, बाहर की गर्मी का असर अंदर बिल्कुल महसूस नहीं हो रहा था। वो इस घर में 5 साल कबल 2 दिन गुजार कर गया था। लाहौर में हैरत अंगेज तौर पर हालात ख़राब हुए थे और सरमद फैजान के घर पना लेने पर मजबूर हो गया था। तभी फैजान के वालिदैन और दादी दाद अलिफ सबसे मुतारफ था। ओए माजी, में तो रोटियां लाना भूल गया। इसने माथा पीटा। तुम रहना सदा के भल को, माँ जी ने टूका। चल खैर है, लगाती हूँ खाना, जब तक सिदरा से के कर और रोटियां डलवाती हूँ। इस पंजाबी घराने में माजी की उर्दू निहायत साफ और शुस्ता थी। प्लीज़ अम्मा, सिदरा आपा से नहीं, सच्ची बंदे को दस्तरखान से भौंका उठना बेहतर है। कमरे से निकलती माजी ने सुना मगर नज़रअंदाज कर गईं और अरीब ने खुद को कोसा, क्योंकि इसको शदीद भूख लगी थी और न जाने ये सिदरा नामी मखलूक किसी कदर बुरी रोटियां बनाती थी जो फैजान ने इसको खाने से इनकार किया था। अरीब भूख का बहुत कच्चा था। भूख इसके असाब पर बहुत बुरा असर डालती थी और रोटियों पर तो कतई कंप्रोमाइज़ करने वाला ना था। अब दिल ही दिल में खुद को कोस रहा था कि इसने इतनी मुरव्वत क्यों दिखाई। 10 मिनट बाद बेबे ने इन लोगों को बाहर आकर हाथ धोने का कहा। फैजान के साथ सरमद चला गया, मगर वो हैन अक्कड़ अलिफ बैठा रहा। सरमद, फैजान और खाना तीनों साथ साथ आए। सब्जी की भाजी, रात की निहारी और गालिबन सुबह के नान चुनों में से चुनू का सालन दस्तरखान की जीनत बन गए। सालन के रंग रूप देखकर अरीब को कदरे ढारस हुई, मगर हाथ पाट से जब रोटियां बरामद होएं तो वो बेइख्तियार हाथ में लेकर मुस्करा दिया, जबकि सरमद उन लोगों से कदरे मानूस था, इसलिए इसने रोटी को खोलकर सामने किया। ये क्या है? सरमद ने सवाल किया। ये कोई बालिश्त भर रोटी थी जो उन कड़ियल जवानों का एक नवाला बनने वाली थी। अरे यार, इसीलिए माजी से कहा था कर सिदरा आपा से ना बनवाएं, मगर माजी से अब रोटियां बुनती नहीं हमारी मोहतरमा, और तुम्हारी भाभी जचगी का फ़ायदा उठाकर बिस्तर पर दराज हैं और अम्मा ने अपनी बहन की बेटी को बिला लिया है मदद के लिए। माँ बाप जिंदा हैं नहीं, इसलिए बेचारी इधर उधर डोलती फुरती है।
فیضان ایسا ہی تھا مجال ہے جو کوئی بات پیٹ میں رکھ لے ہر بندے نے 4-5 روٹیاں تو یوں چٹکیں جیسے 4-5 نوالے بے ہے سدرا باجی سے کہیں اور روٹیاں ڈالتی رہیں ان کی نوئلہ بھر روٹیاں ہم فوجی جوانوں کے لیے پھونک برابر ہیں۔ اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے فرمان جاری کیا اور پھر کوئی 40 روٹیوں کو کھا کر ان کڑیل جوانوں کا پیٹ گزارے لائق بھرا۔ ویسے یار اتنی باریک اور چھوٹی روٹیاں میں نے آج تک نہیں کھائیں۔ سرمد نے حیران ہو کر کہا، ہاں یہ روٹی نہیں پھلکا کہلاتی ہے اور صرف میری خالہ کے گھر بنتی تھی۔ خالو دراصل انڈی سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے میری خالہ کے گھر خالو کے خاندانی ٹریڈیشن کے سبب بنتی تھی۔ اس کا نام بالکل درست ہے، ہلکا پھلکا۔ اریب نے بھی پیٹ بھرنے کے بعد ان کی باتوں میں حصہ لیا۔ جاتے سمے وہ فیضان کے گھر والوں کو شادی میں شرکت کی دعوت دے کر اٹھا۔ شادی چونکہ شہر سے باہر تھی اس لیے فیضان نے صرف ولیمے میں شرکت کی دعوت قبول کی اور آنے کا وعدہ کیا۔ پھر ایک اچھے دوست کی حیثیت سے اس وعدے کو نبھایا بھی، مگر اس سب میں کچھ خاص نہ تھا، بلکہ خاص تو جب ہوا جب شادی کے ہفتہ بھر بعد سرمد کی والدہ اور اریب کے والدین اور بہنیں ان کی دہلیز پر سدرا کا رشتہ لے کر آن پہنچیں۔ فیضان کے بچے کا چھیلا ہو چکا تھا، سو اب سدرا بھی نئے پڑاؤ کی سمت اڑان بھرنے ہی والی تھی جب یہ رشتہ نعمت غیر مترقبہ کی صورت ان کی دہلیز پر آیا۔ ماجی تو سدرا کے رشتے کے لیے اتنے لوگوں کو کہہ چکی تھی مگر کوئی صورت بنتی ہی نہ تھی، اور جب مایوس ہو بیٹھیں تو غیب سے اریب کا رشتہ آ گیا۔ وہ خالہ تھیں، سخت پریشان تھیں مگر کچھ کر نہیں سکتی تھی سوائے دعا کہ انہوں نے سچے دل سے کی دعا تھی اور سدرا کی خدمت گزاری تھی جو اسے اتنا اچھا رشتہ مل گیا۔ بات پوچھوں؟ سدرا نے بستر پر بیٹھے اس کی طرف دیکھ کر کہا۔ ہاں پوچھو۔ اریب نے موبائل پر سے نظر اٹھائے بغیر جواب دیا۔ اب جس دن خالہ کے گھر آئے تھے تو اب تو ہاتھ دھونے بھی باہر نہیں آئے تھے کہ کہہ سکتے کہ اپ نے مجھے دیکھ کر میرا رشتہ بھیجا، یعنی کسی چیز نے آپ کو مجھ سے شادی پر مجبور کیا۔ اس نے اٹک اٹک کر اپنا مدعا بیان کیا۔ تمہاری روٹیوں نے، یعنی تمہارے ہاتھ کی روٹیوں نے؟ میری روٹیوں نے؟ اس نے حیرت اور قدرے صدمے سے سوال کیا۔ یار ایسی نادر و نایاب روٹیاں میں نے نہ کبھی سنی تھی، نہ دیکھی اور نہ کھائی، اور ایک راز کی بات بتاؤں، مجھے سالن سے اتنا مسئلہ نہیں ہوتا جتنا روٹیوں کا رہتا ہے، اور پھر میں تمہاری خدمت گزاری سے بھی متاثر ہوا کہ تم نے اتنی ڈھیر ساری روٹیاں سخت گرمی میں ہمارے لیے پکا۔ میں تو اسی دن فرفتہ ہو گیا تھا۔ اس نے بڑھ کر اس کے ہاتھوں کو تھاما جن میں گداز کم اور سختی زیادہ تھی، جو اس کے محنت کش ہونے کی دلیل تھی۔ ویسے کب کھلا رہی ہو وہ جادوئی روٹیاں، کیا نام تھا ان کا؟ اس نے سوچتے ہوئے کہا۔ پھلکا۔ اس نے دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ ساتھ بتایا۔ ارے ہاں، ہلکا پھلکا۔ اور اسی کے ساتھ اس نے موبائل پر ایک گانا چلا دیا۔